अस्सलाम वालेकुम। बोल न्यूज़ में मैं हूं जवाद कमाल और मैं हूं सनिया मलिक। हेडलाइंस आपने देख ली। बुलेटिन का आगाज करेंगे और बात करेंगे अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की, जिन्होंने हमास को अल्टीमेटम दे दिया है। कहा कि हमास के साथ मुआहदा इतवार की शाम 6 बजे तय पा जाना चाहिए। मुआहदा ना हुआ तो हमास के खिलाफ कयामत टूट पड़ेगी। उन्होंने कहा कि मुआहदा तमाम हमास जंगजुओं की जिंदगियां भी बचाएगा। हमास मान जाए वरना अंजाम के लिए तैयार हो जाए, अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का अल्टीमेटम। ट्रुथ सोशल पर पोस्ट करते हुए लिखा, हमास के साथ मुआहदा इतवार की शाम 6 बजे तक तय हो जाना चाहिए। मुआहदा ना हुआ तो हमास के खिलाफ कयामत टूट पड़ेगी। मासूम फलस्तीनियों को चाहिए कि वो गजा के महफूज हिस्सों की तरफ निकल जाए। ये मुआहदा तमाम हमास जंगजुओं की जिंदगी भी बचाएगा। शर्त यह है कि तमाम यरगमालियों को रिहा किया जाए। मशरक़ वस्ता की अजीम अक़वाम ने अमेरिका और इसराइल से मिलकर अमन पर इत्तफाक किया है। मशरक़ वस्ता में अमन कायम होकर रहेगा, चाहे जैसे भी हो। और अभी आपको बताएं, वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और अमीर जमात इस्लामी हाफिज़ नईमुर्रहमान में टेलीफोनिक रब्ता हुआ है और दोनों रहनुमाओं ने मशरक़ वस्ता की सूरत हाल पर तबादला ख्याल किया है और फ़लस्तीन में जंगबंदी के हवाले से भी गुफ्तगू हुई। वज़ीर आज़म ने फ़लस्तीन में जंगबंदी और फ़लस्तीनियों के जारी कत्लेआम को फौरी तौर पर रोकने की अहमियत पर जोर दिया। कहा कि पाकिस्तान का मसला फ़लस्तीन पर मौक़िफ़ दो टोक और वाज़ेह है। पाकिस्तान ने हमेशा दुनिया के हर फोरम पर अपने निहत्ते फ़लस्तीनी बहन भाइयों के लिए आवाज़ उठाई है। बहुत जल्द ग्लोबल समूद फ्लोटिला से इसराइली हिरासत में लिए गए पाकिस्तानियों को बाहिफाजत वतन वापस लाएंगे। कहत का शिकार फ़लस्तीनियों के लिए इमदाद लेकर जाने वाली आखिरी कश्ती को भी इसराइली बहरिया ने अपने कब्जे में ले लिया है। मैरिनेट में 6 अफराद सवार थे। सेनेटर मुश्ताक अहमद भी जिस कश्ती पर सवार थे, उसे भी इसराइली बहरिया ने अपने कब्जे में ले लिया है। और आपको ये भी बताएं कि 4 इतालवी शहरियों को मुल्क बदर भी कर दिया गया। ग्लोबल समूद फ्लोटेला पर इसराइली वार, इंसानी हुकूक के सैकड़ों अलम बरदार गिरफ्तार। गजा इमदाद लेकर जाने वाले समूद फ्लोटेला की आखिरी कश्ती पर भी इसराइल ने कब्जा कर लिया। कश्ती गजा के करीब अशदोद बंदरगाह तक पहुंच गई थी। मैरिनेट नामी कश्ती पर पोलैंड का झंडा नस्ब था, जिसमें 6 अफराद सवार थे। आलका ताला को भी तहवील में ले लिया, जिसमें मुश्ताक अहमद सवार थे। इसराइली वजारत खारजा के मुताबिक 4 अतालवी बाशिंदों को मुल्क बदर कर दिया गया। इंटरनेशनल कमेटी टू ब्रेक दी सेज ऑफ गजा ने बयान में कहा कि कुछ गिरफ्तार कारकुनान ने गिरफ्तारी के वक्त से ही गैर मुअय्यना मुद्दत तक की भूख हड़ताल शुरू कर दी है। और इसराइल की गजा पर सफ़ाकाना कार्रवाइयाँ जारी हैं। आपको ये बताएं कि धमाका खेज मवाद से लेस रिमोट कंट्रोल गाड़ियों का इस्तेमाल किया जा रहा है। पूरे मोहल्ले तबाह कर दिए गए। ताज़ा हमलों में अब तक 51 फ़लस्तीनी शहीद हो गए। सिर्फ 34 अफराद को गजा शहर में शहीद किया गया। 2023 से लेकर अब तक इसराइली हमलों में 66,000 से ज़्यादा अफराद शहीद हो चुके हैं। 1,69,000 से ज़्यादा अफराद ज़ख्मी हैं। इसराइली फोर्सेस के हाथों गिरफ्तार साबिक सेनेटर मुश्ताक अहमद की रिहाई के लिए पाकिस्तान भर में आवाज़ें उठने लगी हैं। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी ने इसराइली इक़दाम को इंसानियत की और जाहिरियत की खुली खिलाफ वर्जी करार दिया है। नायब वज़ीर आज़म और वज़ीर ख़ारजा ने साबिक सेनेटर मुश्ताक अहमद को फौरी रिहा करने का ऐलान कर दिया। गजा के लिए जाने वाले फ्लोटेला पर इसराइली हमला, सैकड़ों गिरफ्तार अफराद में से एक आवाज़ पाकिस्तानी की भी थी। साबिक सेनेटर मुश्ताक अहमद की रिहाई के लिए पाकिस्तान में भी आवाज़ें उठने लगीं। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल ने इसराइली इक़दाम को सफाकी की इंतहा करार दिया। बोले, खाना और दवा का कोई खतरा नहीं। इसराइल ने सफारती आदाब की संगीन खिलाफ वर्जी की है। नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार ने मुश्ताक अहमद को फौरी रिहा करवाने का ऐलान कर दिया। कहा, बतौर पाकिस्तानी शहरी मुश्ताक अहमद हमारी जिम्मेदारी है। जब से ये परसों रात से न्यूज़ आई है, हमने एक तीसरे यूरोपियन मुल्क को इन्वॉल्व किया है जो इन्फ्लुएंशियल है। उनको हमने कहा है कि आप उनसे रब्ता करें। हमारे इस सेनेटर साहब को पूरी कोशिश करके इनको आप फौरी तौर पे वहाँ से रिलीज़ करवाएं। मौलाना फजल रहमान की भी मुश्ताक अहमद की गिरफ्तारी की शदीद मजम्मत। बोले, सेनेटर मुश्ताक मजलूम फ़लस्तीनियों की मदद करने के लिए पाकिस्तान की नुमाइंदगी कर रहे हैं। मुश्ताक साहब हमारे अपने मुल्क की इज्जत है और वो वहाँ पर गए हैं। उन्होंने एक खैर सगाली और एक मुस्बत मकसद लेकर वहाँ गए और उन्होंने इन हालात में एक बहुत बड़ा किरदार अदा किया और हमारी दुआ है कि सबको अल्लाह ताला अपने हिफ्ज़-ए-अमान में रखे और इसराइल के पंजों से उनको आज़ाद करे। मौलाना ने गजा से मुतालिक 20 नकात पर शदीद तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार भी किया। और अब जिक्र करेंगे असद कैसर ने शमा जुनेजो की मौजूदगी पर सवालात उठा दिए हैं। पीटीआई रहनुमा ने कहा कि वज़ीर ख़ारजा तस्लीम करते हैं कि शमा जुनेजो वज़ीर आज़म की स्पीच राइटर है, तो इसकी जिम्मेदारी भी उन्हीं पर आयद होगी। साथ ही साथ उन्होंने ये भी कहा कि फ्लोटिला में गिरफ्तार होने वाले सेनेटर मुश्ताक अहमद को रिहा करवाया जाए।
आसिफ साहब एक फरमा रहे हैं जो इनकी पीछे बेटी थी और जो फॉरेन मिनिस्ट्री है उसकी दूसरी स्टेटमेंट है और वो खुद फरमा रही है कि मैं प्राइम मिनिस्टर की स्पीच राइटर हूँ। इसकी तो एक्सप्लेनेशन नहीं हुई। इस किस्म के खातून क्या इतनी संजीदा और सीरियस डेलीगेशन में वो किस तरह गई, किसके हुक्म पे गई और उसकी कौन उसको लेके गया और कौन इसके रिस्पॉन्सिबल है, इसकी प्रॉपर इंक्वायरी होनी चाहिए। गजा से मुतालिक ड्राफ्ट की बात करें तो इसमें तब्दीली की गई है। नायब वज़ीर आज़म और वज़ीर ख़ारजा इसहाक डार ने इंकशाफ कर दिया है। उन्होंने कहा कि 8 ममालिक ने मिलकर एक ड्राफ्ट तैयार किया था। 20 नुकात जो ट्रंप ने बताए वो हमारे नहीं थे, हमारे अक्सर नुकात मान लिए गए। वज़ीर आज़म के ट्वीट के हवाले से नायब वज़ीर आज़म वज़ीर ख़ारजा ने कहा कि ट्रंप ने जो ट्वीट की थी उसके जवाब में वज़ीर आज़म ने ट्वीट किया। वज़ीर आज़म को कोई इल्हाम तो नहीं था कि वो 20 नुकात वो नहीं जो 8 ममालिक ने भेजे हैं। 8 मुल्कों की तरफ जो ड्राफ्ट बना वो ड्राफ्ट फैसला हुआ कि जी अब इसको दूसरी तरफ एज पर अंडरस्टैंडिंग हम भेज दें कि जी हमारा ये ड्राफ्ट है एज ए काउंटर ड्राफ्ट टू यू। ट्यूसडे को मैंने ये क्लियर कर दिया कि ये जो 20 पॉइंट जो ट्रंप साहब ने जो पब्लिक की हैं ये हमारे नहीं हैं। हम मैंने कहा है कि इसमें कुछ चेंजेस की गई हैं जो हमारा ड्राफ्ट था। मेरे पास सारा रिकॉर्ड मौजूद है। तो उन्होंने जब प्रेसिडेंट ट्रंप ने ब्रॉडर ट्वीट की उसके जवाब में उन्होंने ट्वीट कर दी। उनको कोई हैरान तो नहीं होना था उस वक्त कि जी वो 20 पॉइंट वो नहीं है जो हमने 8 मुल्कों ने भेजे। जो सऊदीया के साथ हमारा एक स्ट्रेटेजिक म्यूचुअल डिफेंस एग्रीमेंट हुआ, कई ममालिक ने इस मुआहदे के बाद इंटरेस्ट शो किया कि वो भी पाकिस्तान के साथ ऐसा मुआहदा करना चाहते हैं। ये तो अगर इतने ममालिक मिल जाते तो वैसे ही शायद नया नेटो ईस्टर्न नेटो बन जाएगा ये तो। और समूद फ्लोटिला पर इसराइली हमले के खिलाफ मुल्क भर के अवाम सड़कों पर निकल आए। कराची और इस्लामाबाद में ज़बरदस्त एहतजाजी मुजाहरे किए गए। तफसीलात देखिए इस रिपोर्ट में। कराची प्रेस क्लब के बाहर समूद फ्लोटिला पर इसराइली हमले के खिलाफ एहतजाजी मुजाहरे से मरकजी मुस्लिम लीग सिंध के सदर फैसल नदीम और दीगर ने खिताब किया। शुरका ने कहा इसराइल अपने क़याम से लेकर आज तक फ़लस्तीनी अवाम के कत्ल में मुलव्वस है। इस्लामाबाद में पाकिस्तान मरकजी मुस्लिम लीग और JUI ने अपने अलग अलग मुजाहरे एक ही स्टेज पर मुनाकिद किए। सेनेटर मुश्ताक अहमद खान और उनके साथियों की रिहाई का मुतालबा भी किया। मरकजी मुस्लिम लीग इस्लामाबाद के सदर इनामुर रहमान और अमीर JUI इस्लामाबाद मौलाना अवैस अजीज ने कहा 2 रियासती हल या इसराइल को तस्लीम करना किसी सूरत कबूल नहीं। जमात इस्लामी के ज़ेर एहतमाम भी आपारा चौक पर मुजाहरा किया गया जिसमें इसराइली मुजालिम की शदीद मज़म्मत की गई। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत मुल्क की मईशत और पाकिस्तान की इक़्तिसादी सूरत हाल के हवाले से अहम इजलास हुआ। मजमूई इक़्तिसादी सूरत हाल, बराह रास्त गैर मुल्की सरमायाकारी के फ़रोग़ और जारी तरक्याती मनसूबों का तफसीली जायज़ा लिया गया। वज़ीर आज़म का कहना था पाकिस्तान की मईशत को मजबूत बुनियादों पर मुस्तहकम करना हुकूमत की अव्वलीन तरजीह है। इक़्तिसादी सरगर्मियों की मनसूबाबंदी में निजी शोबे का कलीदी किरदार होगा और उनकी शमूलियत को यकीनी बनाया जाए। वज़ीर आज़म ने मुतल्लिक़ा वज़ारतों और इदारों को बैनुल अक़वामी सरमायाकारों को तमाम सहूलियात की फ़राहमी यकीनी बनाने की हिदायत कर दी। सऊदी अरब के साथ दिफाई मुआहदा फ़ौज के बगैर मुमकिन नहीं था। फील्ड मार्शल पाकिस्तान के लिए जिम्मेदारियां निभाते हैं। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर के साथ पाकिस्तान की सिफारतकारी उरूज पर है। कौमी मफाद के मामले पर सियासत नहीं होनी चाहिए। वज़ीर ममलिकत दाखिला तलाल चौधरी की मीडिया से गुफ्तगू, कहा पार्लियामेंट सहाफ़ियों के बगैर नामुकम्मल है, मीडिया की आज़ादी पर यकीन रखते हैं। इसमें क्या कोई शक है कि सऊदी अरब के साथ दफाई वो कौमी जिम्मेदारी या अपनी जिम्मेदारी निभाने के लिए करते हैं? इस तरह का बयान और इस तरह की बातचीत बिल्कुल नाकाबिले बर्दाश्त है। वजारत दाखिला की तरफ से, वजीर दाखिला की तरफ से हम बिल्कुल क्लियर हैं और कल के वाक़े पर अफसोस, मजम्मत और उसके बाद माफ़ी, गैर मशरूत माफ़ी मांगी है। जो सारे मिल के फैसला करेंगे अकॉर्डिंगली एक्शन भी नज़र आएगा ताकि आइंदा इस तरह का कोई सोचे भी ना कि वो प्रेस क्लब या उसके तकद्दस की कोई पामाली की या उसकी कोई इज्जत में कमी की बात हो। और कहा गया कि मरियम नवाज मुआफ़ी मांगे वरना वॉकआउट कर रही हूँ। मरियम नवाज कभी मुआफ़ी नहीं मांगेगी। बात करोगे तो जवाब मिलेगा और ज़ोरदार जवाब मिलेगा। पंजाब के मामले पर अगर मरियम नवाज बात नहीं करेगी तो कौन करेगा? उन्होंने कहा कि सुबाइयत पर यकीन नहीं रखती। पंजाब में सैलाब आया तो प्रेस कॉन्फ्रेंसिस में सियासत की गई। कहा गया कि हम वॉकआउट कर रहे हैं, मरियम नवाज शरीफ माफ़ी मांगे। भाई मरियम नवाज शरीफ क्यों माफ़ी मांगे? मरियम नवाज शरीफ कभी माफी नहीं मांगेगी। वो पानी जो मेरे पंजाब के किसान का हक था,
اس کو سیاست کی نظر کر دیا گیا. باہر سے جب کوئی بیٹھ کے پنجاب کے عوام کے اوپر بات کرے گا تو مریم نواز شریف جواب دے گی. بات کرو گے تو جواب ملے گا اور زوردار جواب ملے گا. میں آصف زرداری صاحب جو کہ میرے بہت محترم ہیں، بلاول بھٹو جو میرا چھوٹا بھائی ہے، اور مجھے افسوس ہے اس بات کا، پنجاب جو سیلاب سے نمٹ رہا تھا تو اس وقت وہ 3 پریس کانفرنسز کر کے پنجاب کا مذاق اڑا رہے تھے. پنجاب میں بدترین سیلاب آ گیا. ایک صوبے کے لوگوں نے نہ صرف یہ کہ پنجاب حکومت پر غلط تنقید کی، اس کے زخموں پہ نمک چھڑکا. اور پی ٹی آئی رہنما اسد کیسر نے شمع جنیجو کی موجودگی پر سوالات اٹھا دیے. بولے وزیر خارجہ تسلیم کرتے ہیں کہ شمع جنیجو وزیر اعظم کی اسپیچ رائٹر ہے تو اس کی ذمہ داری بھی پھر انہی پر عائد ہوگی. سوال کیا کہ یہ اتنا ہی اچھا معاہدہ تھا تو فلسطینیوں نے اسے قبول کیوں نہیں کیا. اپوزیشن کے سوالات پر اسحاق ڈار بھی پھٹ پڑے. خواجہ آصف صاحب ایک فرما رہے ہیں فارن منسٹری ہے اس کی دوسری سٹیٹمنٹ ہے. آپ کو سب پتہ چل جائے گا، آپ صبر کریں ذرا. وہ کہہ رہی ہے کہ میں پرائم منسٹر کی اسپیچ رائٹر ہوں. اس کے لیے وزیر خارجہ لیٹر آف کریڈنس ایشو کرتا ہے اور وہ لیٹر آف کریڈنس جو ہے وہ یو این جنرل سیکرٹری کے نام لکھا جاتا ہے. وہ لیٹر میں نے سائن کیا ہے، اس میں یہ نام نہیں تھا یہ جو فرما رہے ہیں. میں پوچھنا چاہتا ہوں کہ اس قسم کے خاتون کیا اتنی سنجیدہ اور سیریس ڈیلیگیشن میں وہ کس طرح گئی، کس کے حکم پہ گئی اور کون اس کے رسپانسبل ہے؟ اس کی پراپر انکوائری ہونی چاہیے. یار شمع کو بات آپ شمع آتی ہے، وہ اندھیرا نظر نہیں آتا تو آ جائے گا نا آخر میں. شمع بھی آ جائے گی، وہاں وہ کھمبے لگے ہوئے وہ نظر نہیں آتے، شمع نظر آتی ہے آپ کو. اگر کوئی ایگریمنٹ ہوتا ہے دو فریقوں کے آپس میں لڑائی ہے، آپ ایگریمنٹ کرتے ہیں، ایگریمنٹ میں آپ فلسطین کی کسی نمائندے سے نہیں پوچھتے، کیا یہ فیصلہ آپ نے زبردستی اس کے اوپر ٹوپنا ہے؟ جو انہوں نے اناؤنس کیا پریزیڈنٹ ٹرمپ نے اپنی ٹویٹ اور 20 پوائنٹس، اور ہم اپنی ایک جوائنٹ سٹیٹمنٹ ایشو کریں، وہ ہم ریکارڈ پہ بھی لے آئیں اور ان کو بھی بھیج دیں. اور ایوان کی کارروائی یک طرفہ ہو رہی ہے، ہماری سنوائی نہیں ہو رہی. پاکستان پیپلز پارٹی کے رہنما نوید قمر نے نقطۂ اعتراض میں اپنا اعتراض نوٹ کروایا. کارروائی کا بائیکاٹ کر کے جیالوں کو باہر لے گئے. پیپلز پارٹی نے آج پھر اسمبلی اجلاس سے واک آؤٹ کیا. کہا حکومت نے ابھی تک تحفظات دور نہیں کیے، جب تک ہمارا مسئلہ حل نہیں ہوتا ایوان کا حصہ نہیں بنیں گے. اور کچھ ذکر کریں گے کراچی میں جرائم کا جس پر قابو نہیں پایا جا سکا ہے. اورنگی ٹاؤن میں جرمن اسکول کے قریب فائرنگ کا واقعہ پیش آیا جس سے ایک شخص جاں بحق ہو گیا. شناخت حمزہ عرف گورکن کے نام سے ہوئی. مقتول پولیس کا انفارمر تھا. 2 نامعلوم ملزمان کی فائرنگ کا نشانہ بن گیا. اورنگی ٹاؤن بخاری کالونی میں اندھی گولی لگنے سے 50 سالہ شہری تاج محمد زخمی ہو گیا. اسپتال منتقل کر دیا گیا ہے. پرانی سبزی منڈی میں 21 سالہ خاتون گھر کی چھت سے گر کر جان سے چلی گئی. واقعہ حادثہ ہے یا خودکشی، پولیس نے تحقیقات شروع کر دی ہیں. اور کراچی کے علاقے گلشن اقبال میں ذہنی معذور بچوں کے تعلیمی ادارے میں ذہنی معذور بچے پر تشدد کا معاملہ. گلشن تھانے میں معذور بچوں کے سرکاری ادارے سندھ امپاورمنٹ آف پرسن آف ود ڈسیبلٹی کی جانب سے مقدمہ بھی درج کروا دیا گیا ہے. درسگاہ کا تقدس پامال، استانی بنی جلاد. روحانی ماں کہلانے والی معلمہ نے صفاقی کی انتہا کر دی. خاتون ٹیچر نے خصوصی بچے کو بہیمانہ تشدد کا نشانہ بنا ڈالا. تھپڑ مارے، کان مروڑے. ڈرا سہما بچہ روتا رہا. صفاق استانی کو رحم نہ آیا. 26 ستمبر کو پیش آئے واقعے کی CCTV فوٹیج بول نیوز نے حاصل کر لی. گلشن اقبال تھانے میں سندھ امپاورمنٹ آف پرسن ود ڈسیبلٹی کی جانب سے مقدمہ درج کرا دیا گیا. ٹیچر صفیہ ناز نے اسکول انتظامیہ کو بتایا کہ بچے نے میرے ہاتھ پر کاٹا جس پر غصے میں آ کر مارا پیٹا. اسکول انتظامیہ کے مطابق ٹیچر بیماری کی وجہ سے ذہنی دباؤ کا شکار تھی. واقعے میں ملوث خاتون صفیہ ناز کو ادارے نے برطرف کر دیا. کراچی کی ایک اہم شاہراہ جسے یونیورسٹی روڈ کہا جاتا ہے، جہاں سڑک کے بجائے گڑھے، مٹی اور گندے پانی کے مناظر شہریوں کا استقبال کرتے ہیں. ہزاروں لوگ روزانہ یہاں سے گزرتے ہیں اور یہ روڈ کسی ایڈونچر روڈ سے کم نہیں. کراچی میں پہاڑوں جیسے گڑھے اور کھلے گٹر حادثات کو دعوت دے رہے ہیں. طلباء اور شہری روزانہ گرد و غبار میں سفر کرنے پر مجبور ہیں. حکام کی یقین دہانیاں اب تک عملی شکل اختیار نہ کر سکیں. یونیورسٹی روڈ پر گڑھوں اور کھلے گٹروں نے سفر کو اذیت ناک بنا دیا ہے. شہری بتاتے ہیں کہ مٹی، گرد اور گندے پانی نے راستے کو دلدل میں بدل دیا. بڑی گاڑیاں آئے دن گڑھوں میں دھنس جاتی ہیں، جبکہ گرد و غبار کے باعث طلباء کا تعلیمی اداروں تک پہنچنا بھی کسی امتحان سے کم نہیں. کتنا دن ہو گیا کہ اس میں سڑک نہیں ہے، باقی سب کچھ ہے. گٹر بھی ہے،
یہ مٹی بھی ہے. ہم تو ادھر کراچی یونیورسٹی میں پڑھتے ہیں لیکن پتہ نہیں بنا رہے. کیا مسئلہ ہے؟ عوام کو اتنا تکلیف ہے. ابھی دیکھ یہ گاڑی آپ کے سامنے ہے, یہ لوگوں کو دیکھ, یہ دھوئے دیکھ رہے ہو. ہمیں مشکل سے کیمرے میں نظر آ رہا ہوں, اتنا دھواں ہے. کراچی کے معروف شارع یونیورسٹی روڈ پر سفر شہریوں کے لیے اب کوئی سہولت نہیں, اذیت بن چکا ہے. سوال یہ ہے کہ کیا حکام محض دعوے کرتے رہیں گے یا واقعی سڑک کی مرمت کریں گے؟ پاکستان کے لیے ایک اور بڑا اعزاز. عالمی ادارہ صحت نے پاکستان کو HPV ویکسین متعارف کروانے والے ممالک میں پیش قرار دے دیا. عالمی ادارے کی جانب سے اپنی ویب سائٹ پر شائع شدہ نقشے میں پاکستان کو گرین دکھایا گیا, جس کا مطلب ہے کہ پاکستان صحت عامہ کے اس پروگرام پر عمل پیرا ہے. اور عازمین حج ہوشیار باش. سرکاری حج اسکیم کے تحت واجبات کی دوسری اور آخری قسط کی وصولی 3 سے 10 نومبر تک ہوگی. قسط بروقت جمع نہ کرانے والے حج پر نہیں جا سکیں گے. واجبات 14 منتخب بینکوں میں جمع کرائے جا سکیں گے. دوسری قسط کی مد میں 6.5 لاکھ روپے فی قسط وصول کیے جائیں گے. ڈبل بیڈ فیملی روم کے انتخاب پر مزید 2 لاکھ روپے فی قسط, جبکہ ٹرپل بیڈ کے انتخاب پر 67,000 روپے فی قسط اضافی دینا ہوں گے. معرکہ حق میں پاکستان سے بدترین شکست پانے والا بھارت اب بھی حواس باختہ ہے. بھارتی ایئر چیف نے پاکستان کے 5 F-16 اور ایک JF-17 مار گرانے کا مضحکہ خیز دعویٰ کر دیا ہے. خبر ایجنسی کے مطابق بھارتی ایئر چیف نے پاکستان کے وہ طیارے بھی مار گرانے کا دعویٰ کیا ہے جو آپریشن میں اڑے بھی نہیں. ادھر بھارتی آرمی چیف کی گیدڑ بھپکیاں جاری ہیں. پاکستان کو نقشے سے مٹانے کا مضحکہ خیز دعویٰ کر دیا. پاکستان سے شکست کا صدمہ, 5 ماہ بعد بھی بھارت حواس باختہ. بھارتی فضائیہ کے سربراہ ایک بار پھر ہنسی کا سامان بن گئے. 5 F-16 طیارے گرانے کا دعویٰ کیا. صحافی نے فیکٹ اینڈ فگرز پوچھے تو سانپ سونگ گیا. عقل سے پیدل بھارتی جنرلز کو کوئی سمجھائے کہ معرکہ حق کے دوران F-16 طیارے استعمال ہی نہیں ہوئے. دنیا بھی معترف ہے کہ طیارے پاکستان کے نہیں بھارت کے گرے اور پورے 7 گرے. ادھر بھارتی آرمی چیف بھی دن میں خواب دیکھنے لگے. پاکستان کو دنیا کے نقشے سے مٹانے کا مضحکہ خیز دعویٰ کر دیا. سوشل میڈیا پر بھارتی عسکری قیادت کی بڑکیں کسی نے سیریس نہ لی. ہر کوئی مودی اور اس کے حواریوں کا مذاق اڑانے میں مصروف ہے. اور کراچی سے صرف 360 کلومیٹر دور سمندر میں طاقتور طوفان بن گیا ہے. اس طوفان کو شکتی کا نام دیا گیا ہے. محکمہ موسمیات کے مطابق اگلے 3 روز میں ٹھٹہ بدین تھرپار کر اور کئی اضلاع میں طوفان سے شدید بارشیں ہو سکتی ہیں, جبکہ کراچی میں بھی تیز بارش کا امکان ہے. محکمہ موسمیات کے مطابق سمندری ہواؤں کی رفتار 125 کلومیٹر فی گھنٹہ تک پہنچنے کا بھی خدشہ ہے, جس کی بنا پر ماہی گیروں کو سمندر میں جانے سے روک دیا گیا. اور گورنر سندھ کامران خان ٹسوری نے کہا ہے کہ ملک کو آج سب سے زیادہ معاشی استحکام کی ضرورت ہے. ٹیکس کلیکشن اور ریونیو کا نظام عوامی اعتماد کے قابل بنانا ہوگا. وہ 44ویں مڈ کیریئر مینجمنٹ کورس کی تقریب میں افسران سے خطاب کر رہے تھے. ان کا کہنا تھا کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو موقع دیا ہے, ملک کی ترقی میں اپنا حصہ ڈالیں. گورنر سندھ نے ایڈمنسٹریٹر ڈاکٹر سیف الرحمان کے ہمراہ افسران میں اسناد بھی تقسیم کی. کاروباری دنیا سے خبر ہے. پاکستان اسٹاک ایکسچینج 100 انڈیکس میں 2 نئے ریکارڈ بنائے ڈالے ہیں اور آخری سیشن کے اندر 100 انڈیکس میں تاریخ کی بلند ترین سطح پر ٹریڈ ہوا. ٹریڈنگ کا اختتام 500 پوائنٹس اضافے سے پہلی بار 1,68,990 کی ریکارڈ حد پر بند ہوا. دوران ٹریڈنگ 100 انڈیکس میں 1498 پوائنٹس کا اضافہ ہوا. انڈیکس پہلی بار 1,69,988 کی بلند ترین حد پر ٹریڈ ہوا. اور ابھی آپ کو یہ بتائیں کہ خیرپور کے علاقے نارا میں تیز بارش ہوئی ہے. پہاڑوں سے پانی کی آمد, پانی نے سیلابی ریلے کی شکل اختیار کر لی ہے. پانی کے تیز بہاؤ سے کئی رابطہ سڑکیں بہہ گئیں. لوگوں کو آمد و رفت میں سخت مشکلات کا سامنا ہے. نارا اور کوٹ ڈی جی کو ملانے والی اہم شاہراہ مکمل ٹوٹ گئی ہے. کھیل کے میدان سے خبر ہے. بات کریں گے ICC ویمنز کرکٹ ورلڈ کپ کی, جس کا بڑا ٹاکرا پاکستان اور بھارت کے درمیان اتوار کو کھیلا جائے گا. بھارتی کرکٹ ٹیم کا ٹریننگ سیشن بھی جاری ہے, جبکہ پاکستانی کرکٹ ٹیم کا ٹریننگ سیشن آج منسوخ کر دیا گیا. افضال عباسی سے اس بارے میں تفصیلات جان لیتے ہیں. افضال بتائیے. جی بالکل, ICC وومنز کرکٹ ورلڈ کپ 2025 کا بڑا ٹاکرا جو ہے وہ پاکستان اور بھارت کی وومنز ٹیموں کے درمیان جو ہے وہ 5 اکتوبر کو کولمبو کے پریماداسا اسٹیڈیم میں کھیلا جائے گا, جہاں پر آج بھارتی وومنز کرکٹ ٹیم جو ہے وہ پریکٹس بھی کر رہی ہے, جبکہ جو پاکستانی وومنز کرکٹ ٹیم ہے ان کا آج کا پریکٹس سیشن جو ہے وہ منسوخ کر دیا گیا ہے. اور ICC کی جانب سے یہ کہا گیا ہے کہ کل
दोनों मुल्कों की जो टीमें हैं, पाकिस्तान और भारत की वुमेंस टीमें, वो प्रेस कॉन्फ्रेंस भी करेंगी, प्री मैच प्रेस कॉन्फ्रेंस करेंगी और इसके बाद दोनों टीमें कल प्रैक्टिस सेशन में भी हिस्सा लेंगी और इतवार को जो है वो प्रेमदासा स्टेडियम में पाकिस्तान और भारत की वुमेंस टीमें जो हैं वो आमने सामने होंगी। इसके साथ साथ अगर कोलंबो के मौसम की बात की जाए तो श्रीलंकन मेट ऑफिस का ये कहना है कि इतवार को यानी 5 अक्टूबर को जो है वो मतला अबर आलूद रहने का इम्कान है और कोलंबो में बारिश भी बरसने का इम्कान है। जी, न्यूज़ बुलेटिन से फिल वक्त इतना ही। अपडेटेड रहने के लिए विजिट कीजिए bolnews.com और देखते रहिए बोल। सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए।